अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि हम सब उम्मे मुस्लिमा को ये एजाज़ हासिल है कि हम दिन भर में 5 वक्त अल्लाह से मुलाकात कर सकते हैं नमाज के ज़रिए। क़यामत के दिन जिस चीज़ का सबसे पहले सवाल किया जाएगा वो नमाज है। अब सवाल ये उठता है कि नमाज ही क्यों? अल्लाह ताला सूरह बकरा में कहते हैं कि अगर तुम हिदायत पे आना चाहते हो तो सबसे पहले ईमान लाओ, यानी कि गैब पर ईमान। और सिर्फ ईमान लाना ही काफ़ी नहीं है, उसके बाद उसको अमल में भी लाना ज़रूरी है, यानी कि अमल सालेह। और अमल में लाने के लिए हमारे दीन के 5 रुकन हैं जो हम सब पे फ़र्ज़ है, और वो है शहादा, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। अब सवाल ये उठता है कि नमाजी का सबसे पहले सवाल क्यों किया जाएगा? वो इसलिए क्योंकि अगर हम रोज़ा नहीं कर सकते हैं सफ़र या सेहत की वजह से तो वो हमारे लिए माफ़ है। अगर हम हज नहीं कर सकते हैं तो वो भी हमारे लिए माफ़ है। अगर हम ज़कात के पैमाने पे नहीं खड़े होते हैं तो वो भी हमारे लिए माफ़ है। लेकिन नमाज एक वाहिद ऐसी चीज़ है जो किसी हाल में माफ़ नहीं है। अगर आप खड़े होकर नहीं पढ़ सकते हैं तो आप बैठ जाएं, बैठ के नहीं पढ़ सकते हैं तो लेट जाएं। सेहत या बीमारी की वजह से अगर आप बोल नहीं सकते हैं तो आप इशारा में पढ़ लें। यहाँ तक कि कुरान में ये भी कहा गया है कि जंग के मैदान में भी नमाज नहीं छोड़ना है। जंग के मैदान में खौफ की वजह से आप नमाज कम कर सकते हैं, यानी कि किसी सूरत में भी नमाज की माफ़ी नहीं है। अब हम सबको ये देखना है कि हम अपनी नमाज़ों की हिफाजत कहाँ तक करते हैं और कितना पढ़ते हैं। हम तो अमूमन हर रोज़ ये प्लानिंग ही करते रहते हैं कि आज नहीं पढ़ सके तो चलो कल से पढ़ना शुरू कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान घराने में पैदा हुए और हम सब ये कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई नहीं है, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आखिरी रसूल हैं। लेकिन सिर्फ मुँह से बोलना ही काफ़ी नहीं है, ईमान के साथ साथ उसको अमल में भी लाना ज़रूरी है। और जिस चीज़ को अमल में सबसे पहले रखा गया है वो नमाज है। सही हदीस में है कि जो मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता है वो काफिर है। हमें ये अपने अमल से साबित करना होगा कि हम ईमान पे हैं, और इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें नमाज़ पढ़नी है। सूरह फातिहा में हम सब ये पढ़ते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि या अल्लाह ताला आप हम सब को उनके रास्ते पे चलाइए जिस पे आपने इनाम किया, यानी कि शुहदा, सादिकीन, सालिहीन और मुत्तकीन। इन सब लोगों की खूबी क्या थी? वयुकीमुनस्सलात, यानी कि ये सब लोग अपनी नमाज़ों को कायम करते थे। सूरह मुदस्सिर सूरह नंबर 74 में आयत नंबर 41 से 43 तक अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जो लोग दोज़ख में डाले जाएंगे उनसे पूछा जाएगा कि आखिर तुमने ऐसा क्या किया कि तुम दोज़ख में डाले गए? तो वो लोग कहेंगे कि हम उन लोगों में से शामिल हैं जो अपने सलाह को कायम नहीं करते थे। नमाज़ पढ़ने से ना सिर्फ हमारी दुनिया बन रही होती है, उसके साथ साथ हमारा आखिरत भी संवर रहा होता है। एक मिसाल के तौर पर आइए हम ये चीज़ समझते हैं कि अगर हमें ये पता चल जाए कि कोई ऐसा शख्स है जिससे अगर हम मिलेंगे तो वो हमारी सारी परेशानियों को दूर कर देगा और हमारी सारी परेशानियों को अपने ज़िम्मा ले लेगा, तब आप क्या करेंगे? हम तो यही कोशिश करेंगे कि उसके लिए जितना बेहतरीन तोहफ़ा हो सके वो ले जाएं और अपने आप को उसी हिसाब से उसके सामने पेश करें, यानी कि हम एक बेहतरीन जगह को चुनेंगे और अपने आप को बहुत ही खूबसूरत तरीके से पेश भी करेंगे। तो वही हाल हमारा अल्लाह ताला के सामने होना चाहिए। जब हम अल्लाह ताला से मुलाकात करने जाते हैं तो हमें अपनी नमाज में पूरी तरह से खुशू और खुज़ू इख्तियार करनी चाहिए। अल्लाह ताला कहते हैं कि अपनी नमाज में खशियत इख्तियार करो। खशियत यानी दिल की कैफ़ियत। अब ये खशियत क्या होता है? खशियत का मतलब होता है कि हम ठीक तरीके से खड़े हैं कि नहीं, हमारे रुकू सजदे सही तरीके से हो रहे हैं कि नहीं, हमारे दिल की कैफ़ियत कैसी है, हमें ये पता होना चाहिए। जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो हमारे रूह का अल्लाह ताला से सीधा सीधा राब्ता होता है। हमें इस चीज़ को फ़ील करना है, महसूस करना है कि अल्लाह ताला हमारे सामने खड़े हैं। जब हम नियत करके अल्लाह अकबर कह के और अपने दोनों हाथों को पीछे की तरफ ले जाते हैं, इसका ये मतलब होता है कि हमने अपनी सारी गम, दुख, दर्द, परेशानी हर चीज़ को अपने पीछे कर दिया और अल्लाह ताला को सबसे आगे किया, यानी कि अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। फिर उसके बाद जब हम रुकू में जाते हैं तो हम अपने जिस्म के सबसे मज़बूत हिस्से को झुकाते हैं, यानी कि कमर, और अपने चेहरे को भी झुका लेते हैं
اور اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ میری ساری عقل آپ کے سامنے جھک گئی، اور پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، پاک ہے میرا رب، وہ سب سے زیادہ عظمت والا ہے، میں کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ اور اس کے بعد ہم پھر سے کھڑے ہوتے ہیں، جب ہم جھکتے ہیں تو کہتے ہیں سمیع اللہ لمن حمیدہ، یعنی کہ اللہ نے اس تعریف کو سن لی جو اس کے بندے نے اس سے کی۔ جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو ہمارے جسم کا وہ حصہ ہم زمین پہ اللہ کے سامنے رگڑتے ہیں، دباتے ہیں، جو اس دنیا کے سامنے ہماری پہچان ہے، جسے لے کے ہم اس دنیا میں گھومتے پھرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ، یعنی کہ پاک ہے میرا رب اور اللہ سب سے بڑا ہے، میں کچھ نہیں، یعنی کہ ہم اپنے جسم کے سب سے اوپری حصے کو زمین پہ گراتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو سب سے اوپر مانتے ہیں۔ ہمارے سجدے میں ہمارے جسم کے 7 اعضاء زمین پہ جھک جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کے اعلیٰ ہونے کی گواہی دیتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم دونوں سجدوں کے بیچ بیٹھتے ہیں اور پڑھتے ہیں رب اغفر لی، یعنی کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے، اور اس کے بعد اتحیات میں اللہ کی بڑائی پیش کر کے درود شریف پڑھتے ہیں، اس کا مطلب کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور ان کے آل پہ رحمت اور برکت کی دعا کرتے ہیں۔ جب درود شریف پڑھ کے ہم سلام پھیرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ ہم اپنی نماز کو ختم کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم اپنے کندھوں پہ دونوں فرشتوں کو سلامتی کی دعا دیتے ہیں۔ اب آپ سوچئے اس پورے نماز میں کہیں سے بھی یہ احساس ہوا کہ یہ ایک روٹین ہے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ اور اس کے بندے کے بیچ گفتگو ہے اور ایک ملاقات ہے، جو کہ کتنا بہترین ہے۔ ہم سب کو اپنی نماز میں خشیت اختیار کرنی چاہیے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے تھوڑا سا رسپیکٹ میں ان کے خوف کے ساتھ کھڑے ہو کر، ان کے محبت میں کھڑے ہو کر، اور اپنے دماغ سے سارے وسوسوں کو نکال کے یہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے ان کے سامنے کھڑے ہونا۔ نماز کو اگر ہم اپنے روزمرہ کی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ ہم بھی نماز قائم کرنے والوں میں شریک ہو جائیں گے، اس میں شامل ہو جائیں گے۔ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارے سارے گناہ اور پریشانی ہمارے کندھوں پہ رہتی ہے، جب ہم جھکتے ہیں تو وہ پریشانی ہمارے کمر پہ آ جاتی ہے، اور جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو ہمارے سارے غم اور ہماری ساری پریشانیاں زمین پر گر جاتی ہیں۔ نماز ہمارے گناہوں کا کفارہ کا بھی ذریعہ ہے، یعنی کہ ایک نماز سے دوسری نماز، ایک جمعہ سے دوسری جمعہ، ایک رمضان سے دوسرا رمضان، ایک روزہ سے دوسرا روزہ، اور ایک حج سے دوسرا حج، ان سب کے بیچ ہم نے جتنے بھی جانے انجانے میں گناہ کیے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ویسے بھی اسے دھو دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے کہتے ہیں کہ ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو تو ویسے بھی معاف کر دیں گے، تم بڑے گناہ سے تو بچو۔ اگر ہم نماز کو اپنے روزمرہ کی زندگی میں اپنا لیتے ہیں، اسے فرض سمجھ کے پڑھتے ہیں، ہم عام طور پہ یہ کہتے ہیں کہ میرا دل نہیں کیا اس لیے نماز نہیں پڑھا، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ نماز ہمارے لیے فرض ہے، اور فرض نماز میں یہ چیز ہم بالکل نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا دل نہیں کیا اس لیے ہم نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنا جلال لے کر ہم سب کے سامنے آئیں گے تو سارے کے سارے مومن ان کے سامنے جھک جائیں گے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو جھکنا تو چاہیں گے، سجدہ کرنا تو چاہیں گے، پر وہ جھک نہیں پائیں گے، ان کی کمر اکڑ جائے گی۔ جب لوگ ان سے پوچھیں گے کہ تم کیوں نہیں جھک پا رہے ہو، تب پتہ چلے گا کہ یہ وہ لوگ تھے جو دنیا میں کبھی نماز پڑھتے ہی نہیں تھے۔ آئیے ہم سب کوئی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ نماز کو ہم سب کے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں، قرآن کو ہم سب کے دلوں کی بہار بنا دیں، ہم سب کو اور ہمارے نسلوں کو نماز کی توفیق عطا فرما دیں، اور ہم سب کو ہدایت کے راستے پر چلائیں۔ ہم سب بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائیں جسے آپ کا جلال نصیب ہو، اور آپ کے کرسی کے سائے کے نیچے ہم سب کو جگہ ملے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ سب لوگوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے ویڈیوز کو آپ لوگ اتنا پسند کر رہے ہیں، اس سب کے لیے آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ۔ یہ میری طرف سے ایک بہت چھوٹی سی کوشش ہے، لیکن آپ لوگوں کے ساتھ کی وجہ سے میری بہت زیادہ حوصلہ افزائی ہو رہی ہے، اس کے لیے جزاک اللہ خیراً کثیراً۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، استغفرک و اتوب الیک، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔